आज की इस इमरजेंसी में जो मैंने आपको कॉल किया, ये बलूचिस्तान की मर्दमशुमारी के हवाले से, ये मुल्क के मर्दमशुमारी के हवाले से कल जो रिज़ल्ट आया, इस पे फ़र्स्ट दफ़ा जो मर्दमशुमारी हुई यहाँ वो 1951 पे हुआ, दूसरा 1961 में हुआ, तीसरा 1972 में हुआ, ये चौथा 81 में हुआ, पाँचवा 98 में हुआ और छठा 2017 में हुआ। अभी जो ये मर्दमशुमारी हुई है, इस मर्दमशुमारी में ये जो हमने फिगर आपको बता दिए हैं, बलूचिस्तान के अवाम शुरू से लेकर आज तक आप लोगों को पता है कि इल्मी तौर पे जो हमारी पोजीशन पूरे बलूचिस्तान में 2% रहा है, उस ज़माने में तो 1% ही नहीं हुई। बहुत से ऐसे चीज़ों की हम अहमियत को नहीं जानते थे उस ज़माने में। जब 1 यूनिट हुआ, 1 यूनिट के दौरान, तो उस टाइम जब पाकिस्तान की क़याम हुई तो यहाँ जो वसाइल की तकसीम की बात हुई थी, उस टाइम रकबे की बुनियाद पे उन्होंने वसाइल की तकसीम की। पंजाब की आप चालाकी देखें कि उस वक़्त उन्होंने इसलिए रकबे की बुनियाद पे वसाइल की तकसीम की क्योंकि बांग्लादेश की आबादी ज़्यादा थी। 25 साल के बाद जब बांग्लादेश बना, मुल्क से अलहदा हुआ, तो फिर यहाँ एक नया सिलसिला शुरू हुआ। कराची में मीटिंगें हुई, लाहौर में मीटिंगें हुई। उसके बाद एक नया फार्मूला तय किया गया कि अभी रकबे की बुनियाद पे वसाइल की तकसीम नहीं होगी, अभी पॉपुलेशन की बुनियाद पे होगी। तो ये सिलसिला चलता आ रहा है, पॉपुलेशन की बुनियाद पे वसाइल की तकसीम। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा जो फ़ायदा हो रहा है पंजाब को हो रहा है। इस वक्त भी पंजाब की आबादी जो वो शो कर रहे हैं, वो 12 करोड़ शो कर रहे हैं, जबकि पंजाब की अपनी आबादी जो है वो 7 करोड़ से ज़्यादा नहीं है। ये एक मुसल्लमा असूल और एक हकीकत है कि एक तरफ़ा जब फ़ैसले किए जाते हैं तो उस रिज़ल्ट नाइंसाफ़ी में बदल जाता है। मैं चैलेंज के साथ एक पॉलिटिकल तालिब इल्म की हैसियत से ये कहना चाहता हूँ कि पंजाब की आबादी कहाँ 12 करोड़ है। आधा बलूचिस्तान आप निकालें, KPK को आप निकालें, सिंध को आप निकालें, बाकी जो ज़मीन का टुकड़ा जो बच जाता है पंजाब के नाम पे, उसमें आधा ज़मीन 5 नहर जो यहाँ बस रहे हैं, आधा ज़मीन वहाँ गया। 18,000 कारखाने हैं, आधा ज़मीन वहाँ गया। सुपर हाईवे है, मोटर हाईवे है, और मरी के इलाके में पहाड़ी इलाके हैं सारे। तो जब इतनी छोटी सी ज़मीन बच जाती है तो 12 करोड़ आवाम कहाँ से उस ज़मीन में खपाया जाता है। तो मैं समझता हूँ सिर्फ इस्तेसाल और वसाइल की लूट मार और वसाइल की कब्ज़ागिरियत पर एक नया ड्रामा रचाया गया है, जिससे छोटे कौमों की इस्तेसाल की जा रही है। इस दफ़ा बलूचिस्तान के अवाम ने, यहाँ के दानिश्वर, यहाँ के अदीब, यहाँ के पॉलिटिकल पार्टीज़ जितने भी थे, सब मिल के लोगों में उन्होंने अवेयरनेस पैदा की, आगाही पैदा की। उन्होंने बलूचिस्तान के तमाम तहसील, यूनियन कौंसल, वार्ड लेवल तक लोगों ने मेहनत की और बलूचिस्तान की आबादी 2 करोड़ 10, 2 करोड़ 35 लाख पे आके पहुंचा है। लेकिन कल जो CCI की मीटिंग था,
اس میٹنگ سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ بلوچستان کی آبادی کی کوئی کٹوتی نہیں ہوگی، لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ کل اس میٹنگ میں انہوں نے 70 لاکھ بلوچستان کی آبادی کا کٹوتی کیا۔ ہماری بجٹ کی کٹوتی ہوتی ہے، سندھ کی کٹوتی ہوتی ہے، ریکارڈک کی کٹوتی ہوتی ہے، سی پیک پہ ہمارے جو پیسے آتے ہیں ان کی کٹوتی ہوتی ہے۔ بلوچستان کو کوئی کالونی نہیں سمجھے۔ ہم اس ملک میں شامل ہوئے، کیسے شامل ہوئے، کس طریقے سے شامل ہوئے، لیکن ہم اس ملک کے حصے ہیں۔ حیرانگی کی بات یہ ہے کہ کل پنجاب کی کٹوتی نہیں ہوئی، سندھ کا کٹوتی نہیں ہوا، KPK کی کٹوتی نہیں ہوئی، اور بلوچستان کی آبادی کو 70 لاکھ کی کٹوتی انہوں نے کی۔ کیا بلوچستان کے پروفیسر سارے جھوٹ بول رہے ہیں؟ بلوچستان کے دانشور، بلوچستان کے سارے پولیٹیکل پارٹیاں۔ دوسری بات یہ ہے کہ کل اسلام آباد والوں نے یہ ثابت کر دیا کہ بلوچستان ہمارا حقیقی حصہ نہیں ہے۔ ہاں، تو اگر بلوچستان کی آبادی 2 کروڑ ہے تو پھر بھی پاکستان ہے، کہیں دوسری دنیا تو یہ نہیں تھا۔ یہ استحصال کی بو آ رہی ہے، ناانصافی کی بو آ رہی ہے۔ اس زیادتی اور ناانصافی کے خلاف ہم اپنا جادوجہد اسمبلی اور اسمبلی کے فلور سے باہر جاری رکھیں گے۔ استحصال، ناانصافی، ظلم، جبر، یک طرفہ فیصلہ، یہ ایسی چیزیں ہیں جو یونٹی کو کمزور کرتے ہیں۔ دوسری بات، ان 2 دنوں میں انہوں نے کیا کیا بلوچستان کے ساتھ؟ گوادر یونیورسٹی پنجاب میں، لاہور میں بنایا گیا۔ تعلیم کی ضرورت بلوچستان کے عوام کو، وہاں تو 200 یونیورسٹی پہلے سے موجود ہیں، اور اس یونیورسٹی کو آپ گوادر کا نام دے کے سی پیک کے حوالے سے کیا میسج دینا چاہتے ہیں اس سرزمین کے عوام کو؟ اور گوادر ایئرپورٹ کا نام ایک ایسی بندے کے نام پہ رکھا ہے، آپ ریفرینڈم کریں، بلوچستان میں کوئی بندہ اس کو جانتا بھی نہیں۔ بلوچستان کی تاریخ میں بلوچستان نے یہاں بہت سے ہیرو پیدا کیے۔ بلوچستان کی تاریخ میں یہاں کے بلوچوں میں بہت کردار ہیں، ہماری ہسٹری ہے، ہم اس ملک کے ساتھ شامل ہوئے ہیں۔ ہم نے کبھی یہ فیصلہ نہیں کیا کہ ہم اپنی تاریخ، اپنا رسم، اپنا رواج، اپنے ہسٹری کو گریو رکھیں۔ یہ فیصلہ کبھی ہم نے نہیں کیا ہے۔ اس حد تک اگر ہم ناپسندیدہ ہیں، ہم آپ لوگوں کے اوپر بوجھ ہیں، ناپسندیدہ ہیں، یہاں کے انسانوں سے کوئی محبت نہیں ہے، جہاں سے ہمیں اٹھایا گیا تھا اسی پوزیشن پہ ہمیں رکھا جائے، آپ کی بہت بڑی مہربانی ہوگی۔ لیکن ہم اپنی جادوجہد کو ڈیموکریٹک طریقے سے، جمہوری سیاسی اسٹرگل کے حوالے سے، ہر پریس کلب کے سامنے ہم سیمینار کریں گے، ورکشاپ کریں گے، لوگوں میں آگاہی پیدا کریں گے اس زیادتی کے خلاف۔ انہوں نے کل کے فیصلے میں بلوچستان کے پورے بلوچستان کے سینے پہ انہوں نے خنجر ماری ہے۔ بہت دکھ ہوا، بہت افسوس ہمیں ہوا کہ ہماری آبادی کو 70 لاکھ کی کٹوتی اب کر رہے ہیں۔ ہماری جب چینلیں یہاں آپ لوگ ہیں، آپ لوگوں کو بھی کوئی اہمیت نہیں دے رہی۔ پنجاب میں ایک اگر گھوڑا بھی مر جاتا ہے تو اس کے لیے 10 منٹ میں اس کو کوریج ملتی ہے، یہاں کے انسان مر جاتے ہیں اس کی کوئی کوریج نہیں ہوتی۔ تو ہمیں ایک ہونا، ایک بلوچستانی ہونے میں یہاں کے تمام پولیٹیکل پارٹی، پشتون، بلوچ، سٹلر، ہزارہ،
سب سے اپیل کرتا ہوں کہ بلوچستانی بن کے اپنے حق کی خاطر جمہوری طریقے سے جادوجہد کریں. اختلاف رائے اگر کہیں ہوتی ہے تو مل بیٹھ کے اس مسئلوں کو حل کر سکتے ہیں، لیکن جس طریقے سے جس پوزیشن پہ ہمارے ساتھ سوتیلی مانگ کا سلوک کیا جا رہا ہے، تو بلوچستان کے عوام کے دلوں میں یہ جو زخم پیدا کیے جا رہے ہیں، اس سے خلا پیدا ہو گیا، اس سے ایک دوری پیدا ہوگی، اس سے یونٹی نہیں ہوگی. انصاف کے تقاضے اگر پورے نہیں ہوں گے، انصاف کا گلا گھونٹا جائے گا، تو اس سے انارکی پیدا ہوگی، انتشار پیدا ہوگی، لا اینڈ آرڈر سچویشن پیدا ہوگی. پنجاب کے حکمرانوں کو میں اس پریس کانفرنس کے توسط سے پیغام دینا چاہتا ہوں، اپنی ظلم، زیادتیاں، نوآبادیاتی طرز حکمرانی، کالونیل سسٹم، آپ لوگ تو ہے انگریزوں کی باقیات، لیکن ہمارے اوپر کیوں اتنی ظلم کر رہے، زیادتیاں کر رہے ہیں؟ اتنی بڑی بلوچستان میں اتنے بڑی جمع غفور، ابھی کوئٹہ میں دیکھیں لوگ گاڑیاں نکلتی ہیں بمپر ٹو بمپر ہیں، اتنی بڑی آبادی ہے، ٹھام نہیں ملتے، گھر کو پہنچنے کے لیے ایک ایک دو گھنٹہ ان کو لگتی ہے. یہی پوزیشن آپ کے بیلا کا ہے، آپ کے چمن کا ہے، آپ کے ژوب کا ہے، آپ کے گوادر کا ہے، آپ کے پنجگور کا ہے، آپ کے تربت کا ہے. بڑے پیمانے پہ لوگ یہاں بس رہے ہیں. آپ کیسے کہتے ہیں کہ یہ لوگ 1,48,00,000 ہیں؟ آپ کیسے کہتے ہیں؟ یہ انتہائی ناانصافی ہے، اور ناانصافی کے خلاف ہماری جادوجہد جاری رہے گی. اسمبلی کے سیشن کل اور پرسوں شروع ہوگا. ہم جتنے بھی اسمبلی کے ممبر ہیں سارے بولیں گے اس پہ، پھر واک آؤٹ بھی ہم کریں گے. اس احتجاج کو آخری حد تک ہم لے کے جائیں گے. ایک وقت تھا کسی ماشاء اللہ کے زمانے میں تو اس کی الفاظ تھے کسی جرنیل کا کہ ہمیں تو بلوچستان کی لینڈ اور زمین کی ضرورت ہے، یہاں کی لوگوں کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. آج یہ ثابت کر رہے ہیں کہ بلوچستان کی ریکارڈنگ کی اہمیت ہے، گوادر پورٹ کی اہمیت ہے، سندھ کی اہمیت ہے، بلوچستان کی سائل وسائل کی اہمیت ہے، بلوچستان کے سینے کے نیچے جو دفن ہوئے دولت ہیں اس کی اہمیت ہے. یہاں کے انسانوں کی کوئی اہمیت نہیں. ہمارے سینسس کمشنر پرکانی صاحب سے صبح میری بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے تمام ریکارڈ اسلام آباد میں بھیج دیے، ڈپٹی کمشنروں نے سب نے دستخط کیے. ہم سب اس پہ اتفاق ہیں کہ ہماری آبادی بالکل 2 کروڑ سے اوپر ہے، 2,35,00,000 ہے. ہم نے سب لکھ کر بھیج دیے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے جا کے یک طرفہ کسی کو سنا بھی نہیں، انہوں نے جو کٹوتی کی ہے اس میں کافی ہمیں دکھ ہوا. ڈیموکریسی کی تو بات کیا جاتا ہے اس ملک میں، لیکن ڈیموکریسی ہے نہیں. کنٹرول ڈیموکریسی ہے، یہاں لائک ڈس لائک پہ چیزیں چلتی ہیں. بلوچستان کے پشتون اور بلوچ اور یہاں کے جو ہزارہ سیٹلر جتنے بھی قومیت کے جتنے بھی لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں وہ خوش کا ناخن لیں. اس عمل سے صرف ایک گھر کو تکلیف نہیں ہوئی، ایک یونین کونسل کو تکلیف نہیں ہوئی، ایک ڈسٹرکٹ کو تکلیف نہیں ہوئی، ایک جگہ سے کٹوتی نہیں ہوئی، پورے بلوچستان میں انہوں نے خنجر گھونپا اور کٹوتی کر دیا. یہ کینچی جو انہوں نے لگائی ہے یہ ہمارے کپڑوں پہ نہیں لگائی، ہمارے دل کو انہوں نے کاٹا ہے. اور ایسے ظلم اور زیادتی کو ہم برداشت نہیں کر سکتے ہیں. یہ اپنا فیصلہ واپس لے لیں، نہ تو اس کی تاریخی طور پہ بدنامی کے علاوہ ان کو کچھ نہیں ملے گا. تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے. جب تاریخ ساز تاریخ لکھتے ہیں تو اس میں ناانصافی اس اسلام آباد کے حکمرانوں کا ضرور وہ ذکر کرتے ہیں جو بلوچستان کے عوام کے ساتھ کی جا رہی ہے. تھینک یو. وزیر اعلیٰ وہاں بیٹھا ہوا تھا، وزیر اعلیٰ سے میری بات نہیں ہوئی. جب وزیر اعلیٰ یہاں آئیں گے تو
तो हमसे पूछेंगे, उनसे पूछेंगे बहैसियत एक इत्यादि कि आप वहाँ बैठे हुए थे, डिस्कशन हुआ, आपका रोल क्या था? हम ज़रूर पूछेंगे उनसे, मेरी राब्ता अभी तक नहीं हुई। देखिए, बलूचिस्तान सिर्फ एक पार्टी का नहीं है, बलूचिस्तान सिर्फ हमारी पार्टी का नहीं है। जो लोग यहाँ सियासत कर रहे हैं, बलूचिस्तान है अपनी जगह मौजूद है, ये लोग सियासत करते हैं, सीट जीतते हैं, वज़ीर बनते हैं, असम्बलियों में जाते हैं। हम किसी के ऊपर पर्सनल नहीं होते हैं। वक्त और हालात, अवाम की अदालतें उन लोगों को ज़रूर पूछती हैं जो इस बलूचिस्तान के नाम लेके बलूचिस्तान के लिए अगर वो दिफा के लिए कुछ नहीं कहते हैं, आने वाले तारीख़, आने वाले वक्त उसका एहतसाब बलूचिस्तान के अवाम की अदालत करेगी। हम नाम लेके किसी को कुछ नहीं कहेंगे। लोग बाशऊर हैं, लोग चीज़ों को समझते हैं, अदराक भी लोगों को है। इस वक्त मीडिया का दौर है, जदीद टेक्नोलॉजी का दौर है, लोगों को हर चीज़ का हर 5 मिनट में, हर मिनट में पता चलता है। आए हुए थे, मैंने बलूचिस्तान असम्बली में जो स्पीच किया, इस साल हमारे 84 करारदाद मंजूर हुए थे। इस 5 साल की पीरियड में एक करारदाद पे अमल दरामद नहीं हुआ। ये हमें तीसरी शेरी समझते हैं, हमें इंसान ही नहीं समझ रहे हैं इस्लामाबाद वाले। जब हमारी करारदादों को कोई अहमियत नहीं होती, लेकिन हम तके नहीं हैं, हम अपनी स्ट्रगल से तके नहीं हैं। हम असम्बली में, कल परसों असम्बली होगा, हम सब बोलेंगे, करारदाद भी पेश करेंगे, अपनी आवाज़ बुलंद करेंगे, हम चीखेंगे, चिल्लाएंगे। अगर हुक्मरानों की ऐवानों में हमारे चीख की आवाज़ नहीं पहुंचती है, लेकिन तारीख़ सब चीज़ लिखती है, लेकिन मेरिट भी है एक चीज़ का। रब्बुल आलमीन की बहुत बड़ी एक मेरिट का एक कानून है, जहाँ इंसान अपनी बादशाहत में इतने ख़राब जहनीत रखते हुए अपनी गुरूर में होते हैं, तो फिर फ़ैसला ऊपर से भी आ जाता है। मैं समझता हूँ कि अगर जहन किसी का ये है कि हम खामोश होकर बैठेंगे, यहाँ तो बहुत से ज़्यादतियाँ हुई हैं, ये 75 सालों में तो बहुत से इस्तिसाल हुए हैं। हम बोलते रहेंगे, वो इस्तिसाल करते रहें, एक ना एक टाइम आएगा कि हमें इंसाफ मिलेगा, ज़रूर मिलेगा। हमारी एहतियात, हमारी यूनिटी, हमारी ईमानदारी हमें इंसाफ ज़रूर दिलाएगा। देखें, जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है, हम वो काम भी नहीं करेंगे, किसी ने अगर हमारे एक अंगुली काटा है, हम अपने हाथ खुद नहीं काटेंगे, ठीक है ना। कुछ लोग, कुछ कुव्वतें, वो चाहते भी ये हैं कि यहाँ के पॉलिटिकल पार्टी बाइकाट करें, ताकि वो तो वैसे ही पैराशूट पे लोगों को लाते हैं। तो फिर अगर हम ऐसी गलती करें जो बाइकाट करें, तो यहाँ तो लोग लेन लगे हुए हैं। आपको तो पता है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ में, हाँ, राइट लेफ्ट सेंटर पे तो ऐसी लाइन लगी हुई है ऐसे लोगों का जो सिर्फ येस नो करते हैं। हम किसी को ये मौका नहीं देते हैं। हम शऊरी तौर पे अपनी जादोजहद जारी रखेंगे। जिस हद तक हमारी बस है, हमारी गुंजाइश है, हमारी कंधे हैं, हमारी दोस्तों की सलाहियतें हैं, हम अपने जादोजहद जारी रखेंगे। दुनिया में कहीं बहुत से ऐसे जगह हुए हैं, 100 साल जुल्म हुआ, उसके बाद उनको खैर मिला। बहुत से ऐसे जगह हैं 50 साल जुल्म ज़्यादती हुआ, बाद में उसको खैर मिला। हम अपनी जादोजहद उन ज़ालिमों की जुल्म की वजह से हम अपने पैरों में लर्जिश नहीं लाते हैं। हम अब जादोजहद जारी रखेंगे और शऊरी तौर पे रखेंगे। ठीक है, जहाँ तक बिल पास होती है, तो जो लोग असम्बली के मेंबर हैं, पार्लिमान का एक असूल है, या तो आप उस पर ना करें या हाँ करें। हर बिल पे पूछा जाता है वहाँ से स्पीकर कि इस बिल पे आप इसके हक़ में हैं या हक़ में नहीं हैं, तो हाथ उठाया जाता है कि हम इसके हक़ में। अगर बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हाथ उठाते हैं कि हम इसके हक़ में, फिर ऐसे लोगों को यहाँ सियासत में लोगों को गुमराह करने का कोई हक़ नहीं।